हकीकत ये बदल के अल्लाह बेटा दामलीना बख्तल दरबार से कबील के अल्लाह च दुनिया फरिश्ते तो फरमाए कि अब दुनिया बदल से शैदा आधा गदा चीज़ दे टोल मजमे मग़फ़िरत ऐलान करो ज़रूर रोज़ी के अल्लाह दा मजमा तो तनोस्ता दो अल्लाह ते मग़फ़िरत ऐलान के अल्लाह ते अख्तल रज़मती ऐलान के अल्लाह यकीनन बिना मिसाल खुद एक बच्ची होते दा कि अवल और स्कूल तलोशी नो क्लास है मास्टर या मास्टरा एक ता सदिकल वर्की न एक नबाद चा बच्चे रोशी करता ओ क्लोर ते ये अबू जन्म स्कूल तलाव मोटा मास्टर से काम या रोको या चार बच्ची तकलोर हुई कि बच्चों मतशकरा का सारा की काम देखना दा अब बच्चे अपना कभी रोकती लोग तरबख एक शेर दी अबू मद्दा से चार करी दो बेवदा से निकल करी दी आसशेवी त्रे सरेर लिखे पिंजर लिखे वे वाली करने वाले वे वाली खातो पतो वे वाली होपलोर चकला बच्ची तो उगरी चले बच्ची यो मेहनत युवा जज्बात नो बच्चे ता क्लोरी जब बच्चू तो खुद तेरा शाचार करिए दो वेलर शाबाश जबरदस्त जो खुद ता इनाम देरकां लोर इनाम लोगोसी अख्तल बच्ची तेवर की हकीकत से दे बच्ची को सरकार करती नवी सब मेहनत ये नवी को ऐसे यो कोशिश ये कराई लोर आगे इनाम दे अख्तल शफाकत ते वजह नगर कई अल्लाह मेरा मिसाल ये देख बच्ची को दे दा अवला और स्कूल तजेके तलाई मेरे इबादतीना को रोशदी बेशतरा वतीना खातो पतोदी मेरा रोजा गाड़ी वाले अल्लाह तो मार काम शुरू होनी है नाम के पूरा अल्लाह ने ये मिल जाए ज़ा इनाम तो न होनी अल्लाह ने तो देख शफकत मुताबिक तो न कही अल्लाह तो दे अख्बल रहमत मुताबिक मेरा मग़फ़िरत ऐलान के अल्लाह ये ज़रूर पढ़ाई चलसी बात पकड़े रस्ता अल्लाह तो बख्शी चलो सुजी कभी रशी यकीनन देनुर से कभी रशी अल्लाह दुनिया ज़िंदगी रशी मेरा आखिरत रशी मेरा दुनिया तो आखिरत सोलदा अल्लाह ये ज़रूर फरमाए चलसी बात पकड़े रस्ता अल्लाह मेरा गोरी तो दुनिया से बचाइना मेरा तरशी अदे तरशी रोका मेरे तो ये ना बच्चों में देखा हूँ बच्चे इडिया होते ही ना अब मेरा शरीर रोकवे मेरे तो ये ना देखा नहीं देखा हूँ बिया बच्ची था इसरार शुरी की मेरे इनकार कई आखिर बच्चे जरूर शुरी की पर ये शुरी की और मेरे तमक से लत टकावल शुरी की मेरे दे अख्तले मिने दे नस्से बजबूर शी और शरीर रोकी बच्चे पर ये शिक्षण है शरीर की अल्लाह तो को देख सारिया में दे नज़ीरत मोहब्बत करीन करे ए दरिया में दे नज़ीरत मोहब्बत करीन की अल्लाह ए दरिया में दे नज़ीरत मोहब्बत करीन की अल्लाह मेरी आदत तो दरबार के हाज़री तो बख्श मेरी आदत जिद कौन होली अल्लाह माफ में के अल्लाह माफ में के नमे माफ करे पिया माफ करे अल्लाह नमे माफ करे पिया माफ करे अल्लाह नमे माफ करे पिया माफ करे या सने ऊपर बैठे माफ बिकरे रस्ता अल्लाह या सने तो ऊपर बैठे माफ बिकरे रस्ता अल्लाह मेरे खुदा यूसुफ अलैहिस्सलाम अमलिया को अकबल स्तर के लिए अगर यूसुफ चंद तो नबी हो अकबल मैंने जो मनाने कोशिश को कई तरह बचाओ कुछ एक नवाब तो बचकर समुद्र में छुई होगा अगर उन्हें उसी वो पट्टी टेस्टर के माफी होगी और तमाम चुस्ता बिना गलती कोई हो तो मेरा माँ का यूसुफ अलैहिस्सलाम को जो जुमला होता था कहीं अगर जुमला जब तो अकबल कुरान हिस्सा जो रखिए तो कुरान तो जिक्र करा था तो कुरान से ला तस्रीबा अलैकुम अल-यौम यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने उन्हें तैयारी जो मौलने इस तरह के चीज़ किए वैसे माफ में कर वसा तो सबने नम सके सब हिसाब नश्ता अल्लाह ने से प्रकट खुद दी अल्लाह ने कई तो से दी और चली अल्लाह ने चाहे बड़ा कोशिश दे लगा करा दे लगा
جرمو میرا جرمینا یقینا شتا میرا نوی چه میر جرم نشتا خود قتل جرم خود لذکرا اگر یو انسان امیر کو مشروع اگر امیر کنی اجملاتو تا دمرا خود درکا اقتل کلام حساب جرکا اللہ یزلم تکے مجمع تا تو فرمایا لا تثریب علیکم اليوم او دمو بندگونے رسی نرم معاف کرے رسا اللہ یزلم فرمایا چپراؤ بکر رسا اللہ یزلم فرمایا اللہ بشتا پسرو چندہ سے مجلسے تا فرشتے آروشی یہ فرشتے کے راو کرائی میرا دغه مجموعه یقینا فرشته روحیه میرا دغه فرشته تصور کوي او د رب میرا فرشته میرا رب د میرنا ناراضه ده میرا رب د میرنا خفا ده اسی تو سے میرے سفارش کیے میرا سفارش اللہ پر دربار شو کیے چې میرا د رب د میرنا ناراضی الله د میرنا ناراضی ختم کی الله د مجمع تو تک چرګه وغلیدو الله د مجمع تو تک نه وغلیدو الله د پښتنې ماحول دا تل قتل وشي بدی وشي مړ وشي مجمع وشي خلق ټول شي سپینږیري جمع شي مشران جمع شي ملکان راشي علما راشي بچیان راشي الله میرا انسانان یو بل بڑی بات کی اللہ توبہ لگاتا نندا ٹولا مجمع کننا ہوتی رغلیدو پتکش سپین خلی خلقی انوستی پتکش بچیانی انوستی اللہ پتکش علماء انوستی پتکش صلحاء انوستی اللہ تنانا ہوتی بے اقبل دربار سے کبھی لکے اللہ معاف نکے اللہ یزل میں معاف کے اللہ یزل میں معاف کے اللہ فلسطین مظلوم مسلمانان تعبیر سے اللہ نے فلسطین خلق گلا کہ رسول اللہ دا نن خپل بچیوں ته چې بچیا شهید شنه نورله خو چې په جنت کې رسول الله سره ملاقات وکړي بیا ورته ویا چې د فلسطین خلک ډېر ګیله وکړي د امت مسلمانه الله نن د فلسطین خلق میرنا ګیله وکړي ته محبوب و جانان ته میرا ګیله رسوي الله میرا بې بسوي الله میرا د هغې په وخت چې څه چالشې کوئ یو دعا کوئ چې الله ته د میرا دعاګانې هغې په حق شي قبوله کړې الله نن د عید ورځو میرا نوې کپړې واخیستې دي هېڅ وخت خپل ونڅو بلالوجي الله هغه نن هغه زړې کپړې شي هغه په خوله شم لطفت استل منزل اوکی آن کبره تدریجی اچا پلور نشتا چا بچائی نشتا اچا بیر نشتا اللہ یا وطن دا طوفان دا کربلا جردو اے دے امت محمدیہ ربا اے دے امت محمدیہ ربا نمی آغا مسلمانونی یقیناً کمزری خود تمہیں خدای من لائے اتب وحدانیت میں ایمان دا اللہ تو نہ علاوہ بل چاہتا سجدہ نہ تو کریے اللہ تو دے علاوہ بل چاہتا بھی سجدہ نہ کری عبادت نہ کری اللہ بدر شدہ فرشتے رضا کریے ہوئے جب مسلمانوں نے بدر تو کراؤ